गुज़िश्ता दिनों हमने देखा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी और आज़म सवाती को नोटिस जारी करते हुए इल्ज़ामात के जो सबूत हैं वो तलब किए थे और उसके बाद वफाकी वज़रा ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर अपोजिशन की ज़बान बोलने का इल्ज़ाम लगा दिया था। और आपको याद होगा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए फवाद चौधरी साहब ने यहाँ तक कहा कि इलेक्शन कमिश्नर के किरदार पर बहुत तहफ़्फ़ुज़ात हैं और उन्होंने कहा कि जी चीफ इलेक्शन कमिश्नर का जो गुज़िश्ता दिनों रवैया रहा, हमें इस पर बात करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ी है। और फवाद ने यह भी कहा कि जी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के खिलाफ बाकायदा मुहिम चलाई जा रही है और अपोजिशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर एक ही ज़बान बोल रहे हैं। अच्छा, वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी शिबली फराज साहब ने इलेक्शन कमीशन को खबरदार भी किया कि जी जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है उसका मंसूबा 2028 पर नहीं जाने दिया जाएगा और पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में इस बिल को मंजूर भी कराया जाएगा। आज एक बार फिर आज़म खान सवाती ने कहा है कि जी इलेक्शन कमीशन अपोजिशन की ज़बान बोल रहा है। आज़म खान सवाती ने इलेक्शन कमीशन हुकाम से सवाल भी किया और वो सवाल क्या था, कहते हैं जी मुझे तो नोटिस दे रहे हैं मगर मरियम सफदर ने कितनी बातें की, आपने कितने नोटिस दिए? हुकूमत क्यों समझती है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर अपोजिशन की ज़बान बोल रहे हैं? सब इस सवाल का जवाब तलाश कर इस सिचुएशन पे बात करने के लिए मेरे साथ मुअज़्ज़िज़ मेहमान मौजूद हैं। किसी तारुफ की मोहताज नहीं, सीनियर रहनुमा तहरीक इंसाफ और वज़ीर ममलिकत बराए माहौलियाती तब्दीली ज़रताज गुल साहिबा। बहुत शुक्रिया ज़रताज गुल साहिबा टाइम देने के लिए। अच्छा ज़रताज, मैं सबसे पहले ये जानना चाहूँगी कि ऐसा क्यों लग रहा है हुकूमती वज़रा को कि शायद कोई गड़बड़ है, क्योंकि वफाकी हुकूमत और इलेक्शन कमीशन में इख्तलाफात की वजह क्या वाकई सिर्फ ये जो इलेक्ट्रॉनिक जो मशीन है इसका इस्तेमाल है, या फिर आज़म खान सवाती ने जो कहा है कि जी वो बड़े मियाँ के हाथ की घड़ी और छोटे मियाँ की छड़ी है, क्या कहेंगी आप? थैंक यू फिज़ा, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। मैं ये समझती हूँ कि हर आईनी इदारे की तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतहाई इज़्ज़त करती है। ना हम इदारों में टेलीफोन कॉल करते हैं, ना हम किसी को प्रेशराइज़ करते हैं। हम तो जो एक रिफॉर्म्स है उसके ऊपर यकीन रखते हैं। और ऐसे में एक आईनी इदारा जिसका असल मकसद ये है कि उसने फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाना है और हुकूमत का जो इंटेंशन है, हुकूमत में रहते हुए हुकूमत ये चाहती है कि 2023 का जो इलेक्शन है वो मुतनाज़ा ना हो और कोई इसकी इज़्ज़त के ऊपर सवाल ना उठाए, और ये 22 करोड़ आवाम भी यही चाहते हैं। अब इसके कोई लॉजिकल आर्गूमेंट अपोजिशन नहीं दे सकती है कि वो क्यों इलेक्टोरल रिफॉर्म्स नहीं चाहते। और वो जो 49 इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं जिसके अंदर फाइनेंशियल ऑटोनॉमी इलेक्शन कमीशन की कि अमला बाहर से आएगा, इसके अलावा ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक़ मिलेगा, इसके अलावा जो है जो एक पॉलिटिकल पार्टी है उसके कितने वोटर होंगे, उसकी कितनी उसको फिर इलेक्शन कमीशन निशान अलॉट करेगा, इसी तरीके से उसके अंदर EVM मशीन्स भी हैं। अब ऐसे में अगर एक आईनी इदारा, और मैं पहले भी बात क्लियर करना चाहती हूँ डॉक्टर साहिबा कि किसी एक शख्स के ऊपर अगर किसी को इतराज़ होता है या उसका जो या जिससे तनाज़ा हो जाए, इसका ये मतलब नहीं कि पूरे इदारे को हम जो है वो मुतनाज़ा बनाना शुरू कर दें, और हम नहीं कर रहे हैं। और ये फवाद चौधरी साहब ने बड़ा क्लियर कहा है कि किसी एक शख्स से, इलेक्शन कमिश्नर से अगर उनका कोई इशू है, इट डज़ नॉट मीन कि हम आईनी इदारे के इज़्ज़त के ऊपर या वकार के ऊपर कोई सवाल करें। तो अगर आईनी इदारा अपने जवाबात जो है वो लीगल फोरम पे देने के बजाय ट्विटर अकाउंट के ज़रिए करेगा, फेसबुक के ज़रिए करेगा, अखबारात के ज़रिए करेगा, तो आगे भी सियासतदान हैं जिनके स्टेटमेंट्स आपने दिए, और सियासतदानों से तो बेहतर कोई सियासत का जवाब फिर दे नहीं सकता। तो ये सियासी इदारा नहीं है, ये एक आईनी इदारा है और आईनी इदारे का काम है फ्री एंड फेयर इलेक्शन। हर एक का हमारा मकसद ये है कि अगला इलेक्शन के ऊपर कोई सवाल ना उठाए और इस मुल्क के अंदर हारने वाली पार्टी भी ये कहे कि हाँ मैं ठीक हारा हूँ, और ताकि मुल्क आगे चल सके। अब मैं ये समझती हूँ कि इस तरह के आपस में नहीं होने चाहिए बयानात, लेकिन ज़ाहिर बात है जब सोशल मीडिया के ज़रिए बात आएगी फिर जवाब भी सोशल मीडिया के ज़रिए जाएगा। लेकिन एंड मकसद क्या है कि हम ये चाहते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब ये चाहते हैं और हम इलेक्टोरल रिफॉर्म्स ये चाहते हैं कि जी जी जी। अच्छा, आप अपनी बात कंप्लीट कर लें। मैं ये जानना चाह रही थी, आपने जिक्र जिस तरह किया ना कि आप लोग इदारों का रिगार्ड करते हैं, तहरीक इंसाफ आपकी जो पार्टी है हमेशा इदारों का रिगार्ड करती है। वाकई आप लोग हमेशा कहते हैं कि जी इदारों की जो टकराव की सियासत से मुल्क को नुकसान होता है, मगर ज़रताज इस बार आप लोग खुद एक इदारे को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। मतलब तनकीद ही होती है ना जो खुलकर इस तरह बातें की जा रही हैं, सवाल उठाए जा रहे हैं। और अपोजिशन का ये कहना है, अपोजिशन तो यहाँ तक कहने पर आ गई, आपने भी सुना होगा कि जी इमरान खान साहब के हुक्म पर इलेक्शन कमीशन को ब्लैकमेल किया जा रहा है। मतलब डेफिनेटली अपोजिशन एक इल्ज़ाम लगा रही है, इस हवाले से आप क्या कहेंगी?
دیکھیں اپوزیشن کا تو کام ہی الزام لگانا ہے، کیونکہ اپوزیشن اگر اسپیشلی اگر آپ دیکھیں تو پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے جو انہوں نے سیاست شروع کی وہ گالی گلوچ سے اور پاکستان کو گالیاں دینے سے اور بلوچستان کی لبریشن سے، اردو زبان کو برا کہنے سے اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کے ناچنے سے جو بات ان کی پی ڈی ایم کی تھی وہ، اور پھر تمام اداروں کو جس طریقے سے انہوں نے قدغن لگائی، جس طریقے سے الطاف حسین کی طرح نواز شریف لندن میں جا کے جو بگوڑا دوائی لینے گیا تھا وہ ابھی تک دوائی اس کی 1.5 سال سے ختم نہیں ہوئی اور وہ اداروں کو پر قدغن لگانا تھا، تو اس کی شادیانے جو پی ڈی ایم میں جو باتیں ہوتی تھی اس کے شادیانے تو انڈیا کے اندر ہی بجائے جاتے تھے، اور وہاں پہ آئی ایس آئی کی چیف کو اور جنرل باجوہ صاحب کو متنازع بنانا اور فوج کو یہ کہنا کہ آپ اپنے ادارے کے خلاف بغاوت کر دیں، تو اپوزیشن کا تو کام الزامات لگانا۔ دوسری بات ہے کہ ان کی چونکہ اپنی سیاست ختم ہو چکی ہے، اب اگر وہ الیکشن کمشنر، آئی ایم ناٹ سینگ الیکشن کمیشن، اگر وہ الیکشن کمشنر کے کندھے کو پر رکھ کے سیاست کرنا چاہتے ہیں تو جس طرح ان کو سڑکوں پہ رسوائی حاصل ہوئی ہے، جس طریقے سے بلدیات کنٹونمنٹ کا الیکشن ہارے ہیں، جس طریقے سے وہ گلگت بلتستان کا اور کشمیر کا الیکشن اور سینٹ کا الیکشن ہارے ہیں، اور ہر دفعہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف فیڈریشن کی جماعت بن کے ابھری اور ہر الیکشن بائی الیکشن بھی ہم نے جیتا ہے، تو یہ اس میں بھی ناکامی ہوگی۔ بہرحال میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ جو اعظم سواتی صاحب نے بھی کسی طرف جو اشارہ کیا ہے یا پھر فواد چودھری صاحب جو کہہ رہے ہیں، دیکھیں ہمارے سامنے ہیں چیزیں، کچھ چیزیں اگر آپ دیکھیں علی سید یہ جو علی گیلانی ہے جو اس کے بیٹے ہیں جو اپوزیشن لیڈر ہیں اس وقت سینٹ کے، یوسف رضا گیلانی کے بیٹے، کیا ان کے بیٹے کی ویڈیو نہیں پکڑی گئی تھی جس میں وہ بولی لگا رہے تھے کہ کس طریقے سے کس کو کتنے پیسے دینے، کتنے کروڑوں میں خرید و فروخت کرنی ان کے والد کی محترم کے لیے، اور ان کا پھر میں کیوں کہہ رہی کہ الیکشن کمیشن کو اس کا نوٹس لینا چاہیے تھا، کیونکہ وہ صرف ان کے بیٹے نہیں اپنے والد کے لیے خرید و فروخت کر رہے تھے، وہ پنجاب اسمبلی کے ایم پی اے بھی ہیں، واحد وہ ایک ایم پی اے ہیں جو ملتان سے الیکشن جیتے ہیں پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ، باقی تو سارا پاکستان تحریک انصاف نے کلین سویپ کیا، تو ان کو نوٹس کیوں نہیں بھیجا؟ ڈسکا کے الیکشن کے اندر اور اس کے بعد میں جو مریم نواز نے جلاؤ گھیراؤ کی اور جو زبان انہوں نے الیکشن کمیشن کے لیے استعمال کی، کیا کوئی ایک ان کے بارے میں بھی کوئی ان کو نوٹس آیا ہے؟ مقصد صرف یہ ہے کہ اگر آپ کا جو ایکشنز ہے نا وہ نظر آنے چاہیے۔ اب میرا خیال ہے کہ ہم اس تنازع سے چھوڑ بھی آئیں، ہم نکل بھی آئیں کہ فواد چودھری صاحب یا ہمیں کیا شکایت ہے یا الیکشن کمشنر کیوں سوشل میڈیا کو استعمال کریں۔ ایک آئینی ادارہ ہے جس کا کام ہے کہ اس نے بغیر تنازع کے اور شفاف الیکشن کروانا ہے 2023 کا، اس کے لیے جو الیکٹرل ریفارم کا بل ہے جس کے اندر 49 شکیں ہم نے پوائنٹس ڈالے ہیں، جس کے اندر کہ فائنینشیل اٹانومی ہونی چاہیے، وی ایم مشین ہونی چاہیے، اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق حاصل ہونا چاہیے، سینٹ کا الیکشن جو ہے یا ٹریسیبل بیلٹ ہونا چاہیے، اسی طریقے سے جو آپ کا عملہ ہے وہ باہر سے آئے، وہ اس کے اوپر کسی کو اعتراض نہ ہو، پولنگ ایجنٹس کتنے ہونے چاہیے، یہ رزلٹ کتنا جلدی آنا چاہیے، یہ سب کے سب اگر یہ اس کے اندر لکھے ہوئے، اس میں کون سی غلط بات ہے، اس میں کون سی برائی ہے جس کے اندر ہمیں تعویلیں پیش کی جا رہی ہیں، اور آپ اگر وہ 37 شکوں پہ ایک سے بات کرنا چاہے تو میرے ذہن میں اور سوال جو الیکشن کمشنر نے وہ 37 شکیں دی ہیں۔ چلیں زرتاج، میں آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کچھ اور بھی پوچھنا چاہتی ہوں کیونکہ وقت کی کمی ہے۔ نواز لیگ کہہ رہی ہے زرتاج کی تحریک انصاف نے پہلے الیکشن کمیشن کو آگ لگ کی اور پھر یہ تڑیوں پر دھمکیوں پر اتر آئی۔ شاہد خاقان عباسی صاحب کا کلپ ہوگا، ٹیم اگر تیار ہے آپ کے پاس ذرا سنائیے گا، ناظرین آپ بھی سنیے گا، زرتاج آپ بھی سنیے گا، پھر میں آپ سے جواب لیتی ہوں۔ شاہد خاقان عباسی صاحب کچھ فرما رہے ہیں، یہ ذرا کلپ سنیے گا۔ جی زرتاج، آپ نے سنا شاہد خاقان عباسی صاحب کو، کیا کہیں گی آپ؟ شاہد خاقان عباسی صاحب کیا وہی ایکس پرائم منسٹر نہیں ہیں جنہوں نے فرمایا تھا کہ اس ملک میں ہر الیکشن دھاندلی زدہ ہوا ہے اور اس الیکشن کے اندر دھاندلی کرنے کا جو سب سے زیادہ ایکسپرٹیز ہے وہ پی ایم ایل این کو حاصل ہے؟ یہ انہوں کے 3 دفعہ آن ریکارڈ انہوں نے ہر فورم کے اوپر یہ کہا کہ ہر الیکشن دھاندلی زدہ ہوا ہے۔ تو ہم تو پہلے الیکشن کے اندر نہیں آئے، ہم تو 2018 کے اندر آئے، اور 2018 کے اندر بھی یعنی جس الیکشن کے تحت خاقان عباسی صاحب، شہباز شریف صاحب، بلاول بھٹو زرداری صاحب اور مولوی اسد صاحب نیشنل اسمبلی کا حصہ بنے، وہ فری اینڈ فیئر الیکشن تھا، جہاں پہ زرتاج گل، جہاں پہ حماد اظہر، مراشد اور پرائم منسٹر عمران خان اسی 2018 کے الیکشن میں پارلیمان کا حصہ بنے، وہاں پہ دھاندلی ہوئی ہے۔ تو یہ دو جو رویے ہیں نا کہ اپنے لیے سب کچھ ٹھیک ہے، دوسروں کے لیے سب کچھ غلط ہے، اور میں بار بار ایک ہی بات کر رہی ہوں، دیکھیں ای وی ایم مشین کی آڑ میں بیسکلی پی ایم ایل این چاہتی ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق نہ ملے، کیونکہ اوورسیز پاکستانی پاکستان سے زیادہ محبت کرتے ہیں، باہر کی کمائی، حق حلال کی کمائی، ریمیٹنس پاکستان بھیجتے ہیں۔ ان کا بگوڑا لیڈر لندن سے بیٹھ کے اپنی پارٹی چلا سکتا ہے، لیکن پاکستانی 80 لاکھ پاکستانی جو پاکستان سے محبت کرتے ہیں
पैसे भी भिजवाते हैं, उनको ये वोट का हक हासिल नहीं देना चाहते हैं। तो ये ईवीएम मशीन की आड़ में बेसिकली ये चाहते हैं कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को हक ना मिले। आप पीएमएलएन का जिक्र करी, लेकिन पीपल्स पार्टी भी कुछ कह रही है, पीपल्स पार्टी कुछ शिकायत हैं। अच्छा, राजा परवेज अशरफ साहब का क्लिप होगा टीम, पहले जरा वो चलेगा, जरा जरताज सुनिएगा, फिर मैं आपकी तरफ आती हूँ। अच्छा जी, राजा परवेज अशरफ जो कह रहे थे आपने सुना जरताज, अब पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि जी आप इलेक्शन कमीशन और ये जो इंतखाबी इस्लाहात हैं इस मामले में अपोजिशन का एतमाद में लें। हुकूमत क्यों नहीं पीपल्स पार्टी से बात करती अगर वो बातचीत के लिए राजी हैं? वो कहते हैं आप लोग उनसे बात नहीं करते हैं सही तरीके से इस टॉपिक पे। नहीं करनी भी चाहिए, और कमेटी बनी भी हुई है। स्टैंडिंग कमेटी में तमाम पार्टियों को रिप्रेजेंटेशन भी हासिल है, और प्राइम मिनिस्टर साहब और स्पीकर हाउस से, स्पीकर के चैम्बर से भी ये सारे इनसे मांगे गए थे कि आप कमेटियों के अंदर लोग दें, जिसके अंदर रिफॉर्म्स के लिए जो है कि अगला इलेक्शन हमने कैसे फ्री एंड फेयर लड़ना है। देखिए, जहाँ तक मैं पहले कह चुकी, पीएमएलएन का तो है ही नहीं। वो तो चाहते हैं कि मुर्दा लोगों के जो आईडी कार्ड इन्होंने बनाए हुए ना, जिन्होंने रखे हुए ठप्पा माफिया, ये इसी तरीके से 10,000, 13,000, 15,000 वोट जो है वो जाली वोट डाल सके। तो ईवीएम मशीन में तो वो नहीं होने वाला कि मुर्दा लोगों के बेस के अंदर जो है वो वोट निकल आए। तो वो तो उनको अपनी मुस्तकिल हार नजर आ रही है, इसलिए वो तो इसके हक में नहीं। जहाँ तक पीपल्स पार्टी की बात है, पीपल्स पार्टी ये कि कुछ जगहों पे ये बिल्कुल विकेट के दोनों तरफ पे खेलती है। समझ नहीं आती है कि ये खुद हुकूमत 13 साल से हुकूमत का हिस्सा है और किरदार ऐसा अदा करी जैसे कोई अपोजिशन में हो। इनको कोई याद दिलाए कि आप अपोजिशन में नहीं है, 13 साल से कंजर्वेटिव आप हुकूमत का हिस्सा है, आप एक सूबा चला रहे हैं, आपके ऊपर भी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है। टाइम की कमी है जी, बहुत शुक्रिया जरताज बना, और भी बहुत से सवाल थे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।